बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको ऑनलाइन क्लासेस में एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है हमारी कि आप लोग खैरियत से रहें। जी बच्चों, हम जो पढ़ रहे हैं वो हमारे पास मज़मून जोग्राफिया बराए जमात हफ्तम यानी क्लास 7 की हम लोग जोग्राफिया को पढ़ रहे हैं। हमारे पास जो चैप्टर है यानी बाब है वो है चहारम यानी चैप्टर नंबर 4 है, और हमारा आज का जो लेक्चर है वो है 8। आज का लेक्चर शुरू करने से पहले हम लोग जरा प्रीवियस लेक्चर का देखेंगे। हम लोगों ने जो गुज़िश्ता सबक पढ़ा था उसका थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो उसमें हमने मुख्तसर सवालात किए थे 1 से लेके 4 तक, ठीक है, यानी शॉर्ट क्वेश्चन 1 से लेके शॉर्ट क्वेश्चन 4 तक। आपको बताया भी है कि आपने वो काम जो है अपनी नीट कॉपी में करना है, ठीक है, और साथ में याद भी करना है। इसी तरह हमने आपको घर का काम भी दिया हुआ था यानी होमवर्क भी दिया हुआ था, ठीक है। तो ये तो हमारा प्रीवियस लेक्चर था। प्रीवियस लेक्चर में जो हमने आपको घर का काम दिया था, ठीक है ना, तो उसमें ये जो है ये इसके सही आंसर हैं, ठीक है। आप अपने आंसर इसके साथ जो है वो टैली कर लें। ये भी घर का काम था, ठीक है, तो आप अपने आंसर जो है वो इसके साथ टैली कर सकते हैं। हमारा आज का जो टॉपिक है यानी उन्वान है वो है खतूतुल मसाविल हरारत यानी आइसोटर्म्स। ये हमारे पास बाब चहारम है, सफा नंबर हमारे पास है 55 यानी 55 है, ठीक है। तो ये क्या चीज होती हैं, इसको देखते हैं। नक्शे पर यकसा का मतलब होता है बिल्कुल सेम। दर्जे हरारत वाले इलाकों को लकीरों के जरिए आपस में मिलाया जाता है, यानी जो दर्जे हरारत वाले इलाके हैं जिनके बिल्कुल दर्जे हरारत जो है वो एक से एक तरह हो यानी बिल्कुल सेम हो, तो उनको लकीरों के जरिए जो है वो मिलाया जाता है। इन लकीरों को खतूतुल मसाविल हरारत यानी आइसोटर्म्स कहा जाता है, यानी ये वो इलाके हैं जिनकी दर्जे हरारत जो है वो बिल्कुल एक तरह की होती है। जब इनको नक्शे पे दिखाया जाता है तो उनको लकीरों के जरिए जो है वो दिखाया जाता है, ठीक है ना। तो इसको हम क्या कहते हैं, आइसोटर्म्स यानी खतूतुल मसाविल हरारत, ठीक है। ये खत इस्तिवा के मुतवाज़ी चलते हैं यानी बिल्कुल बराबर में चलते हैं, जो अर्ज बल के असर को भी दिखाते हैं। हमने अर्ज बल पढ़ा था ना, ठीक है ना, जो कि जहां पे जमीन की जो गोलाई है की वजह से जो सूरज की शुआएं होती हैं वो मुख्तलिफ ज़ावियों से टकराती हैं। तो इसी तरह हम लोग देखें तो अर्ज बल में खत इस्तिवा के करीब जो इलाके हैं वो ज्यादा गर्म होते हैं। तो ये खतूत जो है वो नक्शे पर दर्जे हरारत को जाहिर करने वाले के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी नक्शे पर अगर जितने भी दर्जे हरारत वाले इलाके हैं तो उनको ये जो है जाहिर करता है यकसा दर्जे हरारत वाले इलाके को। ऐसे नक्शों को खतूतुल मसाविल हरारत वाले नक्शे यानी आइसोथर्मल मैप्स कहते हैं, यानी वो मैप जहां पे दर्जे हरारत जो है वो यानी बिल्कुल सही दिखाया जाता है और सेम दर्जे हरारत दिखाया जाता है उन इलाकों को, तो उनको आइसोथर्मल मैप्स कहते हैं। समंदर पर यह खतूत सीधे और खुश्की पर यह मौसम गर्मा में कुतबीन की तरफ जो है और मौसम सरमा में खत इस्तिवा की तरफ जो है वो खमकाते हुए नजर आते हैं। इसी तरह सफा नंबर अगर हम 56 पे देखें 56 पे, तो वो कहता है जमीन पर दर्जे हरारत की उफ़क़ी तकसीम, ठीक है, दर्जे हरारत को जो है वो किस तरह तकसीम किया गया है जमीन पर वो हमने देखना है। तो जमीन पर दर्जे हरारत की जो उफ़क़ी तकसीम है यानी हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टेम्परेचर ऑन द अर्थ, ठीक है। हॉरिजॉन्टल एक होता है ना वर्टिकल जो ऊपर से नीचे की तरफ आता है, यहाँ पे है हॉरिजॉन्टल जो हमारे पास एक किस्म का कह सकते हैं जैसे मशरिक से मगरिब की तरफ, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टेम्परेचर ऑन द अर्थ, तो वो कहता है दर्जे हरारत की बुनियाद पर कुरे अर्ज़ को 3 बड़े मुंतकों में तकसीम किया गया है। ये कौन कौन से हैं, सबसे पहले है मुंतका खारा यानी टोराइड जोन, ठीक है। ये मुंतका जो है उन ममालिक पर मुश्तमिल है जो खत इस्तिवा के दोनों तरफ में 23.5 यानी डिग्री जो है शुमाल और जनूबी अर्ज बल तक फैले हुए हैं। यहाँ पर जो है वो सूरज की जो शुआएं हैं यानी सूरज की जो शुआएं हैं वो सारा साल अमूदी पड़ती हैं यानी बिल्कुल सीधी पड़ती हैं, इसलिए यहाँ दर्जा हरारत ज्यादा होता है, ठीक है। जो कि सीधी पड़ती हैं, हमने पढ़ा था कि खत इस्तिवा के इलाके के साथ जो इलाके हैं करीब वो बहुत ज्यादा गर्म होते हैं क्योंकि वहां पे सूरज की जो शुआएं हैं वो बिल्कुल सीधी पड़ती हैं। तो यहाँ पे भी जो है क्या है हमारे पास बिल्कुल सीधी शुआएं जो हैं वो पड़ती हैं, जिसकी वजह से यहाँ का दर्जा हरारत काफी ज्यादा गर्म होता है, ठीक है। वो कहता है साल के गर्म तरीन और सर्द तरीन महीने में दर्जे हरारत का फर्क बहुत ही कम होता है, ठीक है। इसके बरअक्स दिन रात के दर्जे हरारत में काफी फर्क पाया जाता है। इसी तरह मुंतका मोतदिला यानी मॉडरेट जिसको हम कहते हैं, ठीक है, टेम्परेटेड जोन जो होता है जहां पे हम कह सकते हैं कि बिल्कुल जो है ना गर्म हो ना बिल्कुल जो है वो ठंडा हो। इस मुंतके में दर्जे हरारत मुंतका हारा और मुंतका बारदा की बनिस्बत जो है मोतदिल रहता है यानी दरमियाना रहता है। यहाँ गर्मी और सर्दी के दर्जे हरारत में काफी फर्क पाया जाता है, ठीक है ना।
یعنی اس سے پہلے ہم نے پڑھا تو انہوں نے جو ہے وہ کیا تھا، ہمارے پاس منطقہ حرا تھا، وہاں پہ جو ہے وہ کیا چیز تھی، وہاں پہ سورج کی شعاعیں تھی جو تھی وہ سارا سال عمودی پڑتی تھی. یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ یہاں پہ جو ٹیمپریچر ہے وہ ذرا تھوڑا سا کیا ہے، بنسبت معتدل ہے. یعنی منطقہ حرا میں جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ درجہ حرارت زیادہ ہو جاتا ہے کیونکہ وہاں سورج کی جو شعاعیں ہیں وہ بالکل سیدھی پڑتی ہیں. یہاں پہ جو درجہ حرارت ہے وہ کیا ہے، بنسبت معتدل ہے، یعنی درمیانے والا ہے. اسی طرح لاسٹ ون ہمارے پاس ہے منطقہ باردہ ریفریجریٹ زون. یہاں پہ وہ کیا کہتا ہے کہ دونوں جو ہیں یعنی 66.5 سے لے کے دونوں قطبین یعنی قطب شمالی اور جنوبی دونوں سائڈ پہ جو ہے وہ 90 شمالی اور جنوبی تک پھیلا ہوا ہے. یہاں درجہ حرارت سال بھر کم رہتا ہے. یہاں پہ کیا ہے، سال بھر جو ہے وہ درجہ حرارت ہمارا جو ہے وہ کافی زیادہ کم رہتا ہے اور سردیوں میں شدید سردی پڑتی ہے. درجہ حرارت اکثر نقطۂ انجمن سے جو ہے وہ بھی کم ہو جاتا ہے. یعنی اگر ہم دیکھیں تو ہم نے منطقہ حرا میں وہ پڑھا کہ یہاں پہ جو ہے وہ سورج کی شعاعیں چونکہ سیدھی پڑتی ہیں، عمودن پڑتی ہیں، تو اس وجہ سے یہاں ٹیمپریچر کافی زیادہ ہوتا ہے. پھر اس کے بعد منطقہ معتدلہ یعنی یہاں پہ جو ٹیمپریچر ہے وہ بہت زیادہ نہ کم ہے نہ بہت زیادہ جو ہے وہ سرد ہے بلکہ جو ہے وہ معتدل ہے. اسی طرح منطقہ باردہ میں جو ہے یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ بہت زیادہ جو ہے وہ درجہ حرارت کم رہتا ہے اور یہاں سردیوں میں شدید جو ہے وہ سردی پڑتی ہے. تو یہ تو ہمارے پاس زمین پر جو درجہ حرارت کی افقی تقسیم تھی اس کے حوالے سے ہم نے دیکھا. اب ہم نے آگے جا کے دیکھنا ہے تفصیلی سوالات نمبر 1 اور 2. تو ہمارے پاس تفصیلی سوال باب چہارم کا جو ہے وہ 1 ہے. سوال ہے کون کون سے عوامل درجہ حرارت میں تبدیلی لانے کا باعث بنتے ہیں. اس کا جواب ہے درجہ حرارت میں تبدیلی. سب سے پہلے اس کا ٹائٹل ہیڈنگ ہے. آپ نے ٹائٹل ہیڈنگ کو اسی طرح لکھنا ہے مارکر کے ساتھ، بلو مارکر کے ساتھ انڈر لائن کر کے نیکسٹ لائن سے لکھنا ہے جہاں پہ آپ کی ہیڈنگ ختم ہو رہی ہے. درجہ حرارت میں تبدیلی مختلف عوامل کی وجہ سے ہوتی ہے. یہ عوامل مندرجہ ذیل ہیں. نمبر 1 ایک عرض بل سطح سمندر سے بلندی. نمبر 2 نمبر 3 ہے ہوائیں اور سمندری روئیں. نمبر 4 سمندر سے فاصلہ. نمبر 5 پہاڑوں کا رخ. اب نے ایک ایک کر کے اس کو ایکسپلین کرنا ہے. نمبر 1 ہے عرض بل. زمین کی گولائی کی وجہ سے سورج کی شعاعیں زمین کے مختلف حصوں پر مختلف زاویوں سے پڑتی ہیں، لہٰذا وہ علاقے جو خط استوا کے قریب ہیں وہ زیادہ گرم ہوتے ہیں اور جو دور ہوتے ہیں وہ ٹھنڈے ہوتے ہیں. اسی طرح دوسری ہیڈنگ ہے سطح سمندر سے بلندی. کسی مقام کے درجہ حرارت پر اس کی سطح سمندر سے بلندی بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے، اس لیے وہ علاقے جو سطح سمندر سے بلند ہوتے ہیں ان کا درجہ حرارت کم ہوتا ہے اور جو کم بلند ہوتے ہیں وہ گرم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. نمبر 3 ہے سطح سمندر سے فاصلہ. پانی دیر سے گرم اور دیر سے ٹھنڈا ہوتا ہے، اس لیے جو علاقے سمندر سے دور ہوتے ہیں ان کا درجہ حرارت زیادہ ہوتا ہے. نمبر 4 ہے ہوائیں اور سمندری روئیں. ہوائیں اور سمندری روئیں بھی درجہ حرارت پر اثر ڈالتی ہیں کیونکہ اگر یہ ٹھنڈے علاقے سے گرم کی طرف جائیں تو ان کا درجہ حرارت کم ہو جاتا ہے. اسی طرح آخری ہیڈنگ ہے پہاڑوں کا رخ. پہاڑوں کا رخ بھی درجہ حرارت کی تبدیلی کا باعث بنتا ہے کیونکہ پہاڑ کا رخ جو ہے اگر سورج کی طرف ہوگا تو وہ جلد گرم ہوگا. تو بچوں یہ ہمارے پاس تھا تفصیلی سوال نمبر 1. اب ہم بات کریں گے تفصیلی سوال نمبر 2 کی. ٹھیک ہے. سوال نمبر 2 ہے ہمارے پاس تمازات شمسی کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں. اس کا جواب ہے تمازات شمسی یعنی ہیڈنگ دیں گے ٹائٹل. سورج کی حرارت یا تپش کو تمازات شمسی کہتے ہیں. پانی اور زمین پر پائے جانے والے اجسام سورج سے خارج ہونے والی شعاعوں سے تپش یا گرمی حاصل کرتے ہیں. سورج سے خارج ہونے والی روشنی اور حرارت لہروں کی صورت میں سفر کرتی ہیں. زمین کی طرف آنے والی شعاعیں کرۂ ہوائی سے گزر کر زمین تک پہنچتی ہیں. ان میں سے کچھ شعاعیں جو ہے منعکس ہو کر خلا میں واپس لوٹ جاتی ہیں، باقی زمین کی سطح تک پہنچ جاتی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے پاس تھا تفصیلی سوال نمبر 2. ٹھیک ہے. اسی طرح آج ہم نے جو پڑھا ہمارے لیکچر میں وہ ہے خطوط المساوی الحرارت. ٹھیک ہے. یعنی آئزوترمز کیا ہوتی ہیں. اسی طرح پھر ہم نے زمین پر درجہ حرارت کی افقی تقسیم یعنی ہاریزونٹل ڈسٹریبیوشن آف جو ہے کیا ہے ہمارے پاس ٹمپریچر. ٹھیک ہے. ہاریزونٹل ڈسٹریبیوشن آف ٹمپریچر آن ارتھ. پھر آخر میں ہم نے تفصیلی سوالات کیے سوال نمبر 1 اور سوال نمبر 2. تو امید ہے بچوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ نے یہ کام اپنی کاپی میں بھی کرنا ہے اور ساتھ میں یاد بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے. آخر میں وہی ہماری دعا ہے کہ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت کرے. آپ کا بہت بہت شکریہ.